इस वक्त दुनिया का मुस्तकबिल दाव पे लगा हुआ है और ये सब डिपेंड कर रहा है कुछ सुर्ख रंग के बछड़ों पे। जी हाँ, आपने बिल्कुल ठीक सुना। पुरानी सहूनी एक प्रोफेसी है कि जब ये सहूनी लोग वापस आएंगे गज़ा में और जो थर्ड टेंपल है जनाब सुलेमान अलैहिस्सलाम का, उसको तामीर किया जाएगा और उसके बाद दुनिया यहूदी हो जाएगी एंड सो फोर्थ। इस तरह की ये प्रोफेसीज उनकी बाइबल में ये मौजूद हैं, उनकी जो मुक़द्दस किताबें हैं तौरात एंड तालमुद एंड सो फोर्थ, जो कि अब मोस्टली ओल्ड टेस्टामेंट का हिस्सा हैं। उसमें ये लिखा है कि बड़े पर्टिकुलर टाइप के कुछ बछड़े होंगे या गायें होंगी जिनकी कुर्बानी के बाद ये सारा कुछ हो चुका होगा। वो रिक्वायरमेंट्स क्या हैं उनकी? वो रिक्वायरमेंट्स ये हैं कि वो सुर्ख रंग के होने चाहिए और सिर्फ सुर्ख रंग के होने चाहिए। उनके जिस्म पे एक बाल भी नहीं होना चाहिए किसी और रंग का। हद ये है कि उनके जो पाँव यानी कि उनके जो खुर हैं वो भी लाल रंग के होने चाहिए, और ये कि कुर्बानी के वक्त उनकी उम्र 3 साल की होनी चाहिए। अब सवाल ये है कि आप ऐसे बछड़े कहाँ से लेके आएंगे? बहुत अरसे से सहूनी ये इस प्रोजेक्ट पे काम कर रहे थे, जगह जगह ऐसे जानवरों को ढूंढ रहे थे कि जो सुर्ख भी हों और इतने सुर्ख हों कि उनके खुर भी साथ सुर्ख हों, और ये कि उनकी एज भी ऐसे मैच कर रही हो कि कुर्बानी के वक्त वो 3 साल के हों। बिलाखिर ये बछड़े उनको मिल गए टेक्सास अमेरिका से, अपेरेंटली मिडल ईस्ट से नहीं, किसी और जगह से नहीं, बल्कि टेक्सास से ये उनको मिल गए। वहाँ पे पाबंदी है कि आप लाइव स्टॉक को एक्सपोर्ट नहीं कर सकते, तो फिर बड़े तरीके से इनको पेट्स यानी कि पालतू जानवरों के तौर पे क्लासिफाई किया गया और वहाँ से उनको एक्सपोर्ट किया गया इसराइल में, जो कि वेस्ट बैंक यानी कि मगरबी किनारे के किसी अननाउन अनडिस्क्लोज्ड लोकेशन पे वो मौजूद हैं। और कैलकुलेट की जाए इनकी एज तो ये तकरीबन अप्रैल 2024 का टाइम बनता है कि मोस्ट प्रोबेबली इनको सेक्रीफाइस किया जाएगा। वाक़या क्या है? वाक़या ये है कि थर्ड टेंपल उन्होंने बनाना है। कहाँ बनाना है? जहाँ पे मस्जिद अक्सा है। तो मस्जिद अक्सा को गिरा के यहाँ पे थर्ड टेंपल बनाया जाएगा। लेकिन इस वक्त सहूनी अपने मज़हब के मुताबिक ये समझते हैं कि वो अभी पाकीज़गी के उस मयार पे नहीं है कि वो ये काम कर सकें। इसके लिए उनको पाकीज़ा होना पड़ेगा। अब पाकीज़ा कैसे होंगे? उनके मज़हब के मुताबिक ये जो बछड़ों की एक क्वालिटी मैंने बताई है, इन बछड़ों को ज़बह करने के बाद उनको जलाया जाएगा और उनकी राख पानी में मिक्स करके उनसे फिर कुछ सहूनी होंगे जिनको पाकीज़ा किया जाएगा, और फिर वो इस काबिल होंगे कि वो जाके वहाँ पे इबादत कर सकें और अपना जो टेंपल है वो बना सकें। लेकिन ये टेंपल है मस्जिद अक्सा पे। मस्जिद अक्सा की जो एक्सकवेशन है, उसके ज़ेर ज़मीन खुदाई है, ये बहुत अरसे से हो रही है। उसकी बुनियादों को हिलाने के लिए ये कोई ढकी छुपी बात नहीं है, वेल डॉक्यूमेंटेड रिपोर्ट्स हैं इस बारे में। तो अब ये हो सकता है कि मस्जिद अक्सा को गिरा दिया जाए, और ये एक ग्लोबल आउटरेज है। इसलिए मैं वीडियो के शुरू में कहा कि जो दुनिया का अमन है वो इस वक्त डिपेंड करता है इन बछड़ों पे, कि अगर ऐसा हो जाता है तो मस्जिद अक्सा का तो वही मकाम है जो मुसलमानों का किसी भी मुसलमान के दिल में होना चाहिए, यानी कि खाना काबा और मस्जिद नबवी के बाद ये तीसरी मुक़द्दस तरीन जगह है। तो इमेजिन करें कि कल कोई मस्जिद नबवी को माज़अल्लाह खाकम बदहन उसको शहीद करने के लिए आ जाए, या खाना काबा को शहीद करने के लिए आ जाए। ये तकरीबन वैसी ही सिचुएशन है। तो अगर इसको शहीद कर दिया जाता है तो फिर मुसलमान क्या करेंगे? खामोश रहने का ऑप्शन नहीं बचेगा। इट कुड बी ए ग्लोबल आउटरीच। ये एक इसका एंड ये है कि मुसलमान जो एक ग्लोबल यानी कि सूरत हाल लोकल झड़पों से स्टार्ट हो के बाद में ये ग्लोबल बन जाए, जिसका दुनिया को बहुत नुकसान होगा। और इसका एक पहलू ये भी है कि शायद इसराइल फिर सफ़ा हस्ती से मिट जाए, क्योंकि जाहिर सी बात है जब मुसलमानों से आपकी जंग होगी तो इसराइल की तिजारत भी सारी मुसलमान मुल्कों के ज़रिए होती है, उसकी जो इमदाद होती है वो भी मुसलमान मुल्कों के ज़रिए होती है। तो फिर अगर वो रुक जाती है तो इसराइल का गला घूंट जाता है, वो मुसलमान मुल्कों में घिरा हुआ है। तो ये एक पॉसिबिलिटी है। दूसरा ये है कि मुसलमान हुक्मरान उसी बेगैरती का सबूत दें जिसका दे रहे हैं। मैं आमतौर पर ऐसे अल्फाज इस्तेमाल नहीं करता, लेकिन जब आप हज़ारों बच्चों की उनकी शहीद हुए जिस्मों पे आप देख रहे हैं कि उनको गलियों के कुत्ते भंभोड़ रहे हैं, तो फिर आप तहज़ीब को सस्पेंड करना पड़ता है। ये बेगैरती है जो हमारे हुक्मरान कर रहे हैं। दूसरा ये है कि फिर कुछ ऐसा हो जाए, और अगर ऐसा हो जाता है तो उसके बाद मुसलमानों की हैसियत दुनिया में ज़ीरो रह जाती है ना। आप आर्गू कर सकते हैं कि इस वक्त कौन सी बड़ी अच्छी है, लेकिन इस वक्त एटलीस्ट कुछ ना कुछ हमारी रेलेवेंस रह जाती है। लेकिन अगर ये हो जाता है तो ये रेलेवेंस भी ख़त्म हो जाती है। कुछ लोग कह सकते हैं कि देखें ये कुछ फ्रिंज ग्रुप्स हैं, ये इसराइल की नेशनल पॉलिसी का तो हिस्सा नहीं है। ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि इसराइल की नेशनल पॉलिसी का हिस्सा नहीं है। कुछ बड़े अल्ट्रा कुछ किस्म के एक्सट्रीम राइट विंग हैं, वो ये काम कर रहे हैं। लेकिन ये थियोरी
اس حوالے سے ڈاؤٹ میں پڑ جاتی ہے کہ جیسے میں نے آگے کہا کہ امریکن قوانین کے مطابق تو یہ ایکسپورٹ ہو ہی نہیں سکتے تھے، تو یہ کیسے ممکن ہے کہ کچھ صہیونی اور کچھ عیسائی گروپ، پرائیویٹ گروپس، وہ قانون کو اس لیول پہ مینیپولیٹ کریں کہ ان کو پالتو جانوروں کی کیٹیگری میں ڈال کے یہاں پہ ان کو لے آیا جائے؟ کچھ نہ کچھ تو اس میں حکومت کا حصہ ہو ہی گا، ادروائز تو یہ ہو ہی نہیں سکتا۔ پھر اتنی سیکریسی کیسے ہو سکتی ہے کہ کسی کو نہیں پتہ؟ اس کی کوئی پروٹیکشن ہوگی، کوئی اس کی حفاظت ہوگی، تو یہ گورنمنٹ کے بغیر ممکن نہیں ہے۔ تو یہ بھی اپنی جگہ پہ ایک مسئلہ ہے۔ پھر تیسری چیز اس میں بہت اہم یہ ہے کہ اس میں جو عیسائی شامل ہیں، کچھ ایونجیلیکل کرسچن جس میں شامل ہیں، وہ بذات خود ایک پریشانی کی بات ہے۔ وہ اس لیے کہ، اور یہ ایک طرف پریشانی کی بات ہے اس حوالے سے کہ یہ تو ملٹی ڈائمینشنل ایک چیز ہونے لگی ہے، ملٹیپل ایفرٹس ہیں، اور دوسری طرف اس میں ایک انٹرسٹنگ پہلو ہے، اور وہ یہ ہے کہ عیسائی اور صہیونی دونوں ہی ایک دوسرے کو تباہ کرنے کے لیے تعاون کر رہے ہیں۔ یعنی کہ جن کرسچنز کا میں نے ذکر کیا ہے، ان کا ویو یہ ہے کہ جب مسجد اقصیٰ گر جائے گی اور وہاں پہ تھرڈ ٹیمپل بنے گا تو وہ عیسیٰ علیہ السلام کا ظہور ہوگا، اور اس کے بعد جو صہیونی ہیں ان کو ختم کر دیا جائے گا۔ اور جو صہیونی ہیں ان کا خیال ہے کہ نہیں، وہاں پہ جو باقی دنیا ہے انکلوڈنگ عیسائی، یہ سب ختم ہو جائیں گے، یعنی کہ سارے کے سارے ان کی آئیڈینٹی ختم ہو جائے گی، اور یہ سارے کے سارے اہل یہود میں آ جائیں گے۔ یعنی کہ دونوں ایک دوسرے کو تباہ کرنے کے لیے ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کر رہے ہیں، کیونکہ دونوں یہ سمجھتے ہیں کہ وہ اپنی جگہ پہ ٹھیک ہیں۔ سوال یہ ہے کہ کیا اس صورتحال میں مسجد اقصیٰ کا گرایا جانا، شہید کیا جانا، کیا یہ واقع ہی ممکن ہے؟ فیوچر کو تو کوئی پریڈکٹ نہیں کر سکتا، لیکن یہ ہو سکتا ہے۔ اس سے پہلے 9 مرتبہ ایسا ہو چکا ہے کہ ایسے، موسیٰ علیہ السلام کے بعد کی بات ہے کہ ایسے جانوروں کی قربانی کی کوشش کی گئی اور وہ کامیاب ہوئی، ناکام ہوئی، وہ ایک اور باتیں ہیں، لیکن 9 ہمیں اس طرح کے واقعات مل جاتے ہیں۔ اس دفعہ ڈیفرنٹ اس لیے ہے کہ صہیونی پہلی دفعہ اس پوزیشن میں ہے، اتنی ان کے پاس طاقت ہے کہ وہ ایسا کر سکتے ہیں، نمبر 1 یہ۔ نمبر 2 یہ کہ آلریڈی غزہ میں ایک جنگ لگی ہوئی ہے، تو ان حالات میں صہیونی جو کہ جھوٹ بولنے میں کوئی اپنا ثانی نہیں رکھتے، کیا بعید ہے ان سے کہ وہ کچھ اس طرح کی سچویشن کریٹ کر دیں یا اس طرح کا دعویٰ کر دیں کہ مسجد اقصیٰ میں کچھ دہشت گرد چھپے ہوئے اور اس پہ حملہ کر دیں، یا یہ کہہ دیں کہ اندر جا کے ہم نے تو بڑا ایک ڈسکریٹ آپریشن کیا تھا، لیکن اس کے باوجود غلطی سے کچھ ہو گیا ہم سے اور وہ جو عمارت ہے وہ گر گئی ہے۔ یعنی کہ اس طرح کی بہانے بازی کی جا سکتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ یہ سلسلہ رک جائے، اور جو مسلمان حکمران ہیں یہ تجربہ ہو جانے سے پہلے ہی اسرائیل پہ پریشر ڈالیں کہ وہ اس کو روک دے، یہ تجربہ نہ ہونے دیں، کیونکہ یہ تجربہ اگر ہو جاتا ہے، اور یہ بھلے پرائیویٹ گروپس ہی ہیں جو اسرائیل میں کر رہے ہیں، لیکن اگر پورے ملک میں یہ 2000 سال کی پروفیسی اگر یہ پھیل جاتی ہے اور پورا ملک اس میں شامل ہو جاتا ہے، تو پھر مسجد اقصیٰ کو بچانا ناممکن ہو جائے گا۔ اور اگر مسجد اقصیٰ شہید ہو جاتی ہے اور پوری دنیا کے مسلمان اٹھ کھڑے ہوتے ہیں، تو یہی حکمران جو آج غزہ کے لیے نہیں بول رہے ہیں، ان پہ زمین تنگ ہو جائے گی، کیونکہ مسجد اقصیٰ کا گر جانا یہ محض ایک مسجد کا گر جانا نہیں ہوگا، یہ 3 مقدس ترین عبادت گاہیں مسلمانوں کی ان میں سے ایک ہے، اینڈ دیٹ ول بی اے ویری ویری ڈیفیکلٹ سچویشن ہمارے اپنے رولرز کے لیے۔ اس ساری سچویشن کو بچانے کا، اس سے بچنے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ اسرائیل پہ میکسیمم پریشر پہلے ڈالا جائے کہ آپ کی تجارت، آپ کی امداد، سب کچھ روک دیا جائے گا اگر یہ کام ہوا۔ ادروائز دنیا میں کس لیول کا بلوا ہو سکتا ہے، اللہ ہی بچائے اس سے۔